सलीम सावी साहब, आपका मौक़िफ़ सबसे पहले जानना चाहूँगी, क्या समझते हैं ये भारत ने बिल्कुल अलग बात की है, और जिस कॉन्टेक्स्ट में ख्वाजा साहब इसको ले रहे हैं, क्या वाकई में एक अपॉर्चुनिटी है? नहीं, ये अपॉर्चुनिटी तो अगर वो नहीं है तो, लेकिन इस जंग ने हमारे लिए खारजा महाज पे बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ पैदा कर दी हैं, और इसमें बहुत सारे महाजों पे हमारी जीत हुई है और मोदी को शिकस्त हुई है। कल जब मोदी ये बात कर भी रहा था तो उसने बड़ी कोशिश की कि अपनी ज़ुबान में और अपने अल्फाज में कोई जान डाल दे, कोई तमकन डाल दे, जो उनका तरीका है। लेकिन वो मुतकब्बिर मोदी का बिल्कुल दूसरी तरह नज़र आ रहा था। देखें, ये बिल्कुल उनके मौक़िफ़ की शिकस्त इसलिए है कि पिछले कई सालों से, खुसूसन शिमला के बाद, जब भी इंडिया से बात की जाती है कश्मीर की या बातचीत की बात आती है, तो वो कहते हैं कि हम किसी तीसरे फरीक की सालिसी को नहीं मानते, किसी तीसरे फरीक का ऐसे कोई सरोकार नहीं होना चाहिए। हमारा तो पहले दिन से ये मौक़िफ़ रहा है कि हम कहते हैं कि बायलैटरल करें, अगर बायलैटरल नहीं तो आप किसी सालिस को इसमें मुकर्रर कर दें। फिर आप देखें कि खुद ये जिसकी सालिसी को उन्होंने माना है, या बल्कि जिससे जेडी वेंस के ज़रिए कांटेक्ट करके जिसने ट्रंप को मुतहर्रिक किया है, ये लोग माजी में क्या करते रहे। माजी में आपको याद होगा कि जब बाराक ओबामा आए तो उन्होंने जब पहली पॉलिसी अनाउंस की अफ़गानिस्तान के लिए, तो उसमें इंडिया को भी उन्होंने शामिल किया था, और वो पाक की बजाय वो ये था कि ये तीनों ममालिक उसमें शामिल होंगे। तो ये मुतकब्बिराना अंदाज में इंडिया ने कहा कि इसमें हमें क्यों पाकिस्तान के साथ नती कर रहे हो, कहाँ हम और कहाँ वो। चुनांची इंडिया के एहतजाज पे पाकिस्तान उससे इंडिया को निकाल दिया गया। फिर उसके बाद ये ट्रंप की पहली मर्तबा नहीं है। ट्रंप ने जब इमरान खान साहब बतौर वज़ीर आज़म वहाँ गए थे, तो उस वक़्त भी ट्रंप ने बात की थी सालिसी की, लेकिन इंडिया ने उसी गुरूर और तकब्बुर के साथ उसको मुस्तरद कर दिया कि हम किसी और फरीक को नहीं मानते। और वो तो न सिर्फ ये कि अपने आप को खित्ते का बादशाह समझता था, बल्कि आलमी क़ुव्वतों में अपने आप को शामिल कर रहा था। तो उस वक़्त भी इंडिया ने ये बात नहीं मानी। अमेरिका जैसे मुल्क की सालिसी के लिए भी वो तैयार नहीं था, हालांकि अभी वो उसका स्ट्रेटेजिक पार्टनर है चीन के मुकाबले में। और अब जब ये मामला शुरू हो रहा था, तो शुरू में इनके उस रवैये को देखकर ट्रंप ने और उनके बाकी एहलकारों ने एक किस्म की लाताल्लुकी ज़ाहिर कर दी। लेकिन जब इंडिया को मार पड़ी और मोदी को कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा था और उनका दिफाई निज़ाम तकरीबन नाकारा हो गया, तो उसके बाद उसने जेडी वेंस के ज़रिए उसी अमेरिका को मुदाखलत का कह दिया और जंगबंदी के लिए कह दिया। पाकिस्तान अब भी पहले दिन से 22 अप्रैल के बाद से पाकिस्तान ने ये मुदब्बिराना मौक़िफ़ अपनाया हुआ था कि उसकी मज़म्मत भी की और तहकीकात में ताउन की पेशकश भी की। फिर सालिसी के लिए पाकिस्तान ने कहा कि यूएन से कराएं सालिसी, किसी और से कराएं सालिसी, लेकिन इंडिया किसी चीज़ को मानने को तैयार नहीं था। लेकिन अब इंडिया खुद उसको दरमियान में ले आया अमेरिका को, और पाकिस्तान और इंडिया की जंगबंदी का ऐलान वो डोनाल्ड ट्रंप ने किया। तो अब वो अमेरिका को उसी तरह लाताल्लुक़ नहीं कर सकते। एक बात जो जहाँ तक इसका ताल्लुक़ है कि कश्मीर का जिक्र उसने किया, लेकिन कल उसने भी कश्मीर के साथ पाकिस्तानी कश्मीर का वो लगा दिया कि मैं बात अगर होगी तो पाकिस्तानी कश्मीर पे होगी। लेकिन ज़ाहिरी बात है कि पाकिस्तान जब भी बात करेगा या बातचीत होगी तो वो सिर्फ आज़ाद कश्मीर पे बात हो ही नहीं सकती, क्योंकि वो अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंडे पे है, सलामती कौंसिल के एजेंडे पे है, एक कश्मीर मामला है जिसको पूरी दुनिया मानती है। और अब जब उसने अमेरिका को खुद सालिसी के लिए इन्वॉल्व किया है, तो मेरे ख्याल में अमेरिका भी कुछ ना कुछ उसका ख्याल रखेगा। और उसके बाद जो डोनाल्ड ट्रंप के कल बयानात आए हैं। ठीक है, ठीक है।
سر اس کے اوپر بالکل صحیح نہیں لے رہا ہے، دلچسپی لینے لگا ہے، وہ خود اس کی دلچسپی کو. بٹ اس کا آؤٹ کم کیا ہوگا سر؟ میں آپ سے آگے جا کے یہ بھی پوچھنا چاہتی ہوں، لیکن ذرا پہلے انیشل ٹیک اویز لے لیتے ہیں سب کے. ارشاد بھٹی صاحب آپ کہیے گا، اگر ہم اوور آل اس کو دیکھیں، بات نہیں کریں گے، بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، انڈیا کا یہ موقف، اس سے بات ہوگی کشمیر اور دہشت گردی کے اوپر بات کریں گے، یہ بدلنے کی یا بدلاؤ کی موقف میں وجہ کیا ہے؟ اور پھر آبویسلی کیا یہ نتیجہ خیز ہو سکتی ہے؟ پہلی بات میڈم شیخ، اس فضائی معرکے کے بعد نریندر مودی کا یہ پہلا خطاب تھا. شکست خوردہ باڈی لینگویج، غصے اور فرسٹریشن بھرا لہجہ، ہر دوسرے فقرے میں جھنجھلاہٹ، ناراضگی، چہرہ کچھ اور کہہ رہا تھا، زبان کچھ اور کہہ رہی تھی، لا یعنی بڑکیں، بے معنی دھمکیاں. اور مجھے پتہ ہے میڈم شیخ کہ وہ جھوٹ بول رہا تھا، مجھے پتہ ہے وہ کھسیانی بلی کھمبا نوچے والی تقریر کر رہا تھا، مجھے پتہ ہے اپنے ووٹرز کے سامنے بہادر بن رہا تھا، اپنی شرمندگی اور جھیپ چھپا رہا تھا، اور شکست کو دھمکیوں میں چھپا کر آگے بیان کیا جا رہا تھا. لیکن میں حیران ہوں کہ پاکستان کا جو موقف ہے وہ کون پیش کر رہے ہیں. اور اگر پاکستان آج کل خواجہ آصف صاحب کے رحم و کرم پر ہے، جس طرح انہوں نے بیانات دیے ہیں، تو پھر اللہ ہی حافظ ہے. پھر ہم نے جنگی میدان میں جنگ جیتی ہے، یہ سفارتی میدان میں کہیں ہار نہ جائیں. کہاں سے اسے لگا ہے کہ نریندر مودی کو نے بڑی کوئی اپرچونٹی دی ہے؟ نریندر مودی کی پوری تقریر سنی ہے، وہ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کہہ رہا ہے پاکستان میں دہشت گردی کی فیکٹریاں ہیں. یہ ہمارا موقف ہے، دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد کہہ رہا ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی کی فیکٹریاں ہیں. نریندر مودی کہہ رہا ہے دہشت گردی اور مذاکرات ایک ساتھ نہیں چل سکتے، مطلب وہ ہمیں دہشت گرد کہہ رہا ہے. نریندر مودی کہہ رہا ہے کہ ٹیررزم اور ٹریڈ ایک ساتھ نہیں ہو سکتے، مطلب وہ ہمیں کہہ رہا ہے کہ آپ ٹیررزم کر رہے ہیں. نریندر مودی کہہ رہا ہے پانی اور خون ایک ساتھ نہیں بہہ سکتا، مطلب سینتاس معاہدے پہ نہ سمجھو. بات ہوگی تو دہشت گردی پر اور ہمارے کشمیر پر، پاکستان کے زیر قبضہ کشمیر پر، مطلب آزاد کشمیر پر. یہ ہمارا موقف ہے کہ ہم نے آزاد کشمیر پر بات کرنی ہے. اور پھر ہم نے منہ توڑ جواب دیا. نریندر مودی کہہ رہا ہے جھوٹ بول رہا تھا، ہم جیتے، ہم نے 100 دہشت گرد مار دیے. پاکستان نے درخواست کی، سیز فائر کی، جھوٹ بول رہا تھا. انڈیا اپنی شرطوں پر، اپنی مرضی سے اور اپنے طریقے سے آئندہ بھی دہشت گردی سے نپٹے گا، اور ہم جوہری ہتھیاروں سے بلیک میل نہیں ہوں گے. میڈم شیخ، اور آخر پہ نریندر مودی نے ایک لفظ بولا کہ ہم نے سیز فائر کیا ہے لیکن یہ کارروائی صرف معطل کی ہے. تو میڈم شیخ مجھے پتا ہے کہ ہمارا دشمن جھوٹا اتنا ہے کہ وہ اسلام آباد پر قبضے کی خبریں چلا دیتا ہے، کم ظرف اتنا ہے کہ نہتے بے گناہ اور معصوم شہریوں پر حملے کرتا ہے، مسجدوں پر حملے کرتا ہے، بزدل اتنا ہے کہ رات کی تاریکی میں چھپ کر حملے کرتا ہے، مکار اتنا ہے کہ پہلگام ڈرامے کو سینتاس معاہدے سے جوڑ دیتا ہے. اور مجھے یہ بھی پتا ہے میڈم شیخ کہ اس فضائی مارکے کے بعد ٹرمپ بھی بولا کہ کشمیر پر ثالثی کے لیے میں تیار ہوں. اس فضائی مارکے سے پہلے ٹرمپ صاحب نے نہیں کہا، عمران خان کے دور میں کہا تھا لیکن دوبارہ نہیں کہا. بلا شبہ مجھے پتا ہے کہ اس فضائی مارکے کے بارے میں کے بعد عمر عبداللہ اور راول گاندھی بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ مودی تو کشمیر کو بھی عالمی مسئلہ بنا چکا ہے. بلا شبہ جنوبی ایشیا کا نقشہ بدل رہا ہے میڈم شیخ. بلا شبہ آج پاکستان باوقار پاکستان ہے، دنیا کی نظر میں پاکستان کی عزت بڑی ہے. پاکستان کی آخری 2 جملے میڈم شیخ. پاکستان کی اخلاقی نفسیاتی جنگی میدان میں برتری ہے، مگر خدا کے لیے کچھ خوف خدا کریں خواجہ صاحب اور دیکھیں کہ وہ کہہ کیا رہا ہے. مجھے تو مودی صاحب کی تقریر سے مایوسی ہوئی. مزید سخت موقف، مزید انتہا پسندانہ موقف. اس میں کہاں سے اپرچونٹی آ گئی؟ کون سا وہ کہہ رہا ہے کہ آپ دہشت گرد، پاکستان دہشت گرد ہے اور ہم آزاد کشمیر پر بات کریں گے اور ہم دوبارہ بھی کارروائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے.